सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। आज एक बड़ा अहम प्रोग्राम है। एक ऐसा खौफनाक वाक़या मेरी नज़र से गुज़रा और फिर ये है कि मैं इस पर वैसे तो यूरोप के हिसाब से कई प्रोग्राम कर चुका हूँ, लेकिन जो आज का वाक़या है वो आपको जब मैं बताऊँगा तो आप भी सोच में पड़ जाएंगे कि इंसान इश्क में इस हद तक भी जा सकता है और फिर शायद बिल्कुल ही आंधा हो जाता है। और क्यों उस लड़की ने ये कदम उठाया। पाकिस्तान से ये वाक़या मुझे मिला और इसकी वीडियो भी चल रही थी कहीं पे। खैर, जब मैंने इसकी तहकीक की तो पता चला कि एक लड़की है वहाँ पे, वो किसी से मोहब्बत करती थी, इश्क। और इश्क ने जनाब ये जो हालात उनके घर के तबाही के और जो इस तरह वो घर तबाह हुआ, वहाँ तक ये दास्तान जो शुरू हुई अभी ख़त्म नहीं हुई। हुआ ये कि वो लड़की चाहती थी कि मेरी शादी कहीं पे कर दी जाए, और जब उसके भाइयों को पता चला तो भाई कहते थे नहीं, वहाँ पे शादी हम नहीं करेंगे, आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करेंगे। 5 भाई, और उन्होंने फैसला किया नहीं जी यहाँ पे शादी नहीं होगी। और फिर उस लड़की ने क्या किया कि चाय में जहर मिला के तो डाल दिया। उसकी वजह से जो मुझे इतला मिली है कि 5 के 5 भाई जो थे वो दुनिया से चले गए या हॉस्पिटल पहले पहुंचे, जो भी वाला घर जो है बर्बाद हो गया। जहर डालने से पहले उस लड़की ने यह भी नहीं सोचा कि मेरे भाई हैं और इनकी अगर जान चली गई तो मैं भी नहीं बचूंगी, मुझे भी इस बाद में जेल में जाना पड़ेगा। लेकिन क्योंकि दिमाग पे इश्क का भूत सवार था, अब उतर चुका होगा, और पूरे घर को बर्बाद कर दिया। 5 लड़के जिनके साथ ये हादसा पेश आया, जिस घर में उन पर क्या गुजरी होगी। और फिर जनाब अब ये है कि ज़ाहिर लड़की को पुलिस ने पकड़ लिया होगा। जो बात आज के प्रोग्राम में दोबारा मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि इंग्लैंड में या यूरोप में दूसरे जर्मनी में मैं ये वाक़यात इस तरह के बयान करता रहता हूँ कि जो लड़की अपनी मर्ज़ी से शादी करना चाहे आप रोक नहीं सकते। और यही चीज़ें पाकिस्तान में भी आजकल चल रही हैं, यही हिंदुस्तान में भी चल रही है, बांग्लादेश में भी चल रही। तो यहाँ पे भाइयों को अक्लमंदी भी करनी चाहिए थी। जब वो लड़की कह रही थी कि मैं यहाँ पे शादी करूँगी, मैं इसी के साथ ज़िंदगी गुजारूँगी, तो मेरा ख्याल है कि ये अक्ल से काम लेना चाहिए था। आज वो दौर नहीं रहा। ठीक है, पाकिस्तान में कुछ ऐसे इलाके भी हैं, ऐसे गांव भी हैं जहाँ पे गैरत के नाम पे आज भी कत्ल होती हैं लड़कियाँ। लेकिन आपको एक चीज़ का तो पता है कि हर बंदे ने मोबाइल फ़ोन पकड़ा हुआ है, हर बंदे के पास टिकटॉक है, हर बंदे के पास सोशल मीडिया का ये प्लेटफॉर्म जो है वो इस्तेमाल कर रहा है। और इसमें कई ऐसे वाक़यात होते हैं जिस तरह ये हम आज आपको बता रहे हैं। और मकसद ये होता है कि देखो यार, ऐसे काम ना करो। अगर तो वो लड़की को आपने समझा लिया, प्यार से नहीं मानती तो उसको को ठीक है, खसमा रुखा तुम्हारा हम रिश्ता कर देते हैं और शादी कर दो, तू जान तेरा मियाँ जान, तू अपनी ज़िंदगी गुजार, हमें क्या है। लेकिन कई रास्ते फिर निकल आते हैं, कई दफ़ा लड़कियां भाग जाती हैं। और फिर कई दफ़ा ऐसे भी होता है कि जो आज वाक़या हुआ है, और कई दफ़ा ऐसे होता है माँ बाप जो होते हैं वो भी बेटी को मार देते हैं, कई ऐसे वाक़यात हैं कि भाई मार देते हैं। तो आज तब्दीली आ चुकी है, दौर चेंज हो चुका है। और ये मैं आपको बता देता हूँ, मैं आज एक सोशल मीडिया पे लड़की का एक प्रोग्राम देख रहा था। तो वो कह रही थी कि मैं किसी के साथ भागी, घर वालों ने मना किया कि इसके साथ शादी ना करो, मैं भागी, वो इसे इस्तेमाल करता रहा, फिर उसको छोड़ के वो आगे कहीं भाग गया। वो लड़की उन लोगों के हाथ चढ़ गई जो जिस्म फरोशी का काम करते थे। फिर वो जिस्म फरोशी के अड्डे पे पहुंच गई, फिर पुलिस ने छापा मारा, फिर पुलिस ने उनको पकड़ा। फिर वो अब इंटरव्यू दे रही थी आके, और सोशल मीडिया वाले पहुंच गए थे कि क्या हुआ आपके साथ, क्यों ये हादसा पेश है। पहली चीज़ तो यही है कि जब भी कोई लड़की ऐसा कदम उठाती है तो वहाँ पे वो खुद उस चीज़ की ज़िम्मेदार है। उसको खुद पता है कि मैं जो रास्ता अख्तियार कर रही हूँ ये गलत रास्ता है और इसका अंजाम जो है वो अच्छा नहीं होगा। अक्सर जो लड़कियां घरों से भागती हैं बाद में यही कुछ नज़र आता है।
وہ جو لے کے ان کو بھاگتا ہے اس کو پتہ ہوتا ہے یہ میرے ساتھ بھاگ گئی تو کسی اور کے ساتھ بھی بھاگ سکتی ہے۔ تو جناب اگر کوئی لڑکی یہ فیصلہ کرے کہ میں نے شادی کہیں کروانی ہے تو زبردستی نہ کرے، چاہے آپ پاکستان میں رہ رہے ہیں، چاہے آپ یورپ میں رہ رہے، امریکہ، افریقہ، جاپان، جہاں بھی رہ رہے، اس کو ٹھیک ہے اپنا اچھا برا دیکھ لو، ایک دفعہ اسے سمجھا دو پیار سے کہ دیکھو ہم سمجھا دیتے ہیں لیکن ہم تمہارے اوپر زبردستی نہیں کرتے، اور اگر آپ نے یہ راستہ اختیار کر لیا تو ہم اس کے ذمہ دار نہیں، کیونکہ نہ ہم نے یہ رشتہ ڈھونڈا، آپ اپنی مرضی سے سارا کچھ کر رہی ہو، نہ آپ نے انکوائری کی کس کے ساتھ آپ شادی کر رہی ہو، کون ہے یہ۔ تو یہ بڑی اہم پوائنٹ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ دیکھیں یہاں پہ جو ضروری چیز ہے، اب اس گھر کی بات ہی کر لیں تو گھر برباد ہو گیا، ہنستا بستا گھر جو ہے وہ تباہی کے، آپ نے دیکھا کس طرح تباہی کی طرف کیا۔ لڑکی کا قصور تو ہے ہی ہے مگر بھائیوں کا بھی قصور ہے، ہو سکتا ہے انہوں نے تشدد کیا ہو سکتا ہے کہ مارا ہو، اور وہ غصے میں آ کے اس نے یہ کام ڈال دیا، جو بھی ہوتا ہے غصے میں ہوتا ہے۔ تو جناب یہ جو چیز آپ کو میں نے بتائی ہے یہ بڑی اہم ہے۔ ہمارے پروگراموں کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کوئی نہ کوئی کچھ سیکھ لے، کسی کو نصیحت حاصل ہو جائے، کسی کو کوئی نہ۔ میں پچھلے دنوں ایک اور پروگرام کیا اسی طرح کا تھا، لوگوں نے کافی تعریف نیچے کی کہ یار بڑا زبردست پروگرام میں کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملتا ہے۔ ہم کیونکہ پاکستانی ہیں بڑی جلدی جذبات میں آ جاتے ہیں، غصے میں آ جاتے ہیں، ہوش کھو بیٹھتے ہیں جوش میں۔ تو جناب اس لیے ہمیشہ عقل سے کام لیں، اور جب بھی عقل کے اوپر آپ کا غصہ جو ہے وہ غصہ حاوی ہو گیا، نہ سمجھو بیڑا گرک ہو گیا۔ اس طرح کے جو فیصلے ہوتے ہیں اس کا یہی طریقہ ہوتا ہے کہ حکمت عملی وقت، ماحول، حالات کے مطابق چلنا چاہیے۔ اور یہ میں بتا دوں جس کو عشق ہو جاتا ہے، نہ اس کے لیے نہ ماں باپ ہوتے اس وقت، نہ بہن بھائی ہوتے ہیں، نہ اس کے لیے کوئی دنیا کی اور چیز ہوتی ہے، اس کو وہی نظر آ رہا ہوتا ہے جو بندہ سامنے والا ہوتا ہے۔ اس میں لاکھ برائیاں ہوں، اس میں وہ نشئی ہو، چرسی ہو، فیمی ہو، زانی ہو، شرابی ہو، وہ عشق میں یہ چیزیں نظر نہیں آتی۔ اور پھر اس کے کہنے پہ آپ نے دیکھا کئی لڑکیاں گھروں سے بھاگ جاتی دفعہ زیور لے گی، یہ لے گی، وہ لے گی، پیسے لے گی، ماں باپ کو سویا چھوڑ دیا۔ تو جب بھی کوئی اس طرح کا آپ دیکھیں کوئی حالات بن چکے ہیں تو بجائے اس کے کہ آپ قانون ہاتھ میں لیں یا کوئی ایسا کام کریں، تو میرا خیال ہے جس سے بربادی کی طرف چلا جاتا ہے گھر، اس سے بچنے کے لیے عقل مندی سے کام لینا چاہیے۔ کوئی یہ پہلا واقعہ نہیں ہے، مگر یہ چائے والا شاید اتنا بڑا نقصان جانی جو ہوا ہے پہلی دفعہ ہوا ہے، لیکن ہوتے رہتے ہیں۔ اگر یہ 5 بھائی وہ لڑکی کو مار دیتے پھر بھی انہوں نے جیل میں جانا تھا، پھر بھی گھر برباد تھا، ضلع کیا کچہری کے ادھر کے وکیل جج یہ وہ کھجل خرابی، تو دونوں طرف سے کچھ بھی جو بھی غلط قدم اٹھایا جاتا ہے اس کا نقصان پھر ہوتا ہے۔ تو یہ پروگرام میں سوچ رہا تھا کروں، میں ابھی گاڑی میں بیٹھا ہوا تھا اور یہیں بیٹھے بیٹھے میں نے کہا چلو 5-10 منٹ کا آپ لوگوں کو یہ پروگرام کر کے بتاؤں۔ میں جرمنی میں ہوں، موسم بڑا اچھا ہے، گرم موسم ہے، اور کافی لوگ آج باہر نکلے ہوئے تھے، 28-30 ڈگری چل رہا ہے یہاں پہ۔ ناظرین چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ہمارا مقصد ہوتا ہے کہ آپ کو کوئی نہ کوئی پروگرام کے ذریعے ایسا میسیج دیا جائے جس سے آپ کچھ سیکھ سکو۔ اور ٹک ٹاک پہ بھی آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، جڑے رہیں میرے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔